अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। कौन कहता है आज के दौर में मोजज़े नहीं होते। मैं आपके साथ एयरपोर्ट पर होने वाले मोजज़े की तमाम तफसीलात इच्ची बिच्ची शेयर करूंगी। आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वीडियो देखकर आप भी कहेंगे सुभान अल्लाह और आप ये भी कहेंगे अल्लाह अकबर। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं एक हाजी साहब की तस्वीर। मैं इनको हाजी साहब कहूंगी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इनका नाम मैंने नहीं लेना, मैं ज्यादातर इनको हाजी साहब कहूंगी। इस हाजी की वजह से मोजज़ाती तौर पर हज की परवाज लेने वाला जहाज उड़ने से इनकार करने लगा। आप लोग कह रहे होंगे क्या हो गया तहमीना शेख को, कभी जहाज ने भी इनकार किया है? बिल्कुल किया है। आपने पूरी वीडियो देखनी है, समझनी है, तो आपको समझ आएगी कि मैं ठीक ही कह रही हूँ। जहाज भी इनकार करते हैं। ये अल्लाह ताला के काम है, अल्लाह ताला की हिकमत अमली है, और अल्लाह की मर्जी के बगैर तो आपको पता है कि चिड़िया पर नहीं मारती। खैर, मैं डिटेल्स की तरफ आती हूँ और डिटेल के साथ ही हम इस पर बात करते हैं। ये लीबिया एयरपोर्ट का वाकया है जिसमें आदमी का नाम है जनाब आमिर अल मेहदी मंसूर अल कदाफी। ये हाजी साहब हैं, और इन हाजी साहब की अगर मैं अंदाजन उम्र बताऊं तो दिखने में जो मुझे लगता है वो है कोई 40+, शायद 1 साल ऊपर या नीचे। इनकी ये ख्वाहिश थी कि मैंने हज करना है, मैंने हज करके रहना है। हर मर्तबा हज ना होने पर जो रुकावट आती थी वो सिर्फ और सिर्फ माली हालात थे। मिडिल क्लास फैमिली से इनका ताल्लुक है। गुज़श्ता हज पर, यानी जो पहले लास्ट टाइम जो हज हुआ, उस पर इन्होंने एक प्रॉमिस किया, एक अहद किया कि अब की बार जो हज आएगा मैं उस पर जाके रहूंगा और अब मैं पूरा साल पैसे जमा करूंगा हज के लिए। और फिर इन्होंने पूरा साल पैसे जमा किए हज के लिए, हज की नीयत से। आपने सुनी है वो बात कि इंसान जो नियत करता है अल्लाह उस पर रंग लगाता है। वो अच्छी नियत करता है अल्लाह उसको रंग लगाता है, जो वो बुरी नियत करता है तो अल्लाह उसको उसी गड्ढे में फेंकता है जो वो किसी के लिए खोदता है। तो इनकी जो नियत है वो बहुत अच्छी नियत थी और बड़ा मजबूत इरादा था, और अंदर ख्वाहिश का जनून था कि मुझे हज करना है तो करना है। पूरा साल पैसे वही शख्स जमा करता है जिसकी प्रायोरिटी होती है कि ये काम पहले करना है मैंने। तो खैर, अल्लाह ने इनको भी रंग लगाया। अब जनाब इसने पूरे साल पैसे जमा किए हज की नीयत से। हज के लिए तमाम कागजात की रिक्वायरमेंट्स कार्रवाई पूरी की, यानी डॉक्यूमेंटेशन प्रोसीजर कंप्लीट हुआ, वीजा, टिकट, ईच एंड एवरीथिंग। और फिर वो दिन आया जिस दिन इनकी टिकट थी, इनकी परवाज होनी थी जहाज में। 26 मई की तारीख बनती है, आज से 2 दिन पहले 26 मई की इनकी टिकट कंफर्म हुई। ये लीबिया एयरपोर्ट पर गए, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट, और वो सारा एक प्रोसीजर होता है आपका जहाज में बैठने से पहले एयरपोर्ट के ऊपर। इसी तरह से ये इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में गए तो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट वालों ने इनको रोक लिया। इनको कहा कुछ सिक्योरिटी रीजंस हैं, क्लियरेंस नहीं आ रही है। तो जैसे क्लियरेंस आती है आपको छोड़ेंगे। उन्होंने पूछा क्या रीजन क्या है सिक्योरिटी क्लियरेंस का, मुझे थोड़ा सा बताइए तो सही। तो फिर एयरपोर्ट के स्टाफ ने इनको बताया कि आपका नाम आमिर अल मेहदी मंसूर अल कदाफी यहाँ पर लिखा गया है, जबकि हमें आमिर अल मेहदी मंसूर तक तो ठीक है, कबूल है, लेकिन ये जो अल कदाफी है इसके ऊपर थोड़ा सा सिक्योरिटी क्लियरेंस का इशू बन रहा है। जैसे कि क्लियर हो जाता है तो हम आपको जाने देंगे, हमें कोई मसला नहीं है। अब इस प्रोसीजर को, इसको क्लियरेंस करने के लिए जाहिर है कुछ टाइम दरकार होगा और लग रहा होगा। इतने में क्या होता है, तमाम पैसेंजर्स टाइम के मुताबिक जहाज में बैठ जाते हैं अपनी अपनी सीट्स पर, और एयरपोर्ट पर एक अनाउंसमेंट होती है उसी लाउड स्पीकर में कि फ्लाइट नंबर 123 इज रेडी टू फ्लाई। ये भी सुनता है, ओहो ये तो रेडी हो गई फ्लाई के लिए और अभी चंद ही सेकंड्स में ये फ्लाई कर जाएगी। ये कहता है मुझे जाने दें, अनाउंसमेंट हो गई है। तो इसको स्टाफ की जानिब से कहा जाता है जब तक ये क्लियरेंस नहीं होती हम आपको नहीं जाने देंगे, चाहे जहाज फ्लाई कर भी जाए। और फिर कुछ ही सेकंड्स में जहाज फ्लाई कर भी गया। अब जब जहाज फ्लाई कर गया तो ये थोड़ा सा अफसरदा हुआ और अपनी क्लियरेंस को जब देखा, उस प्रोसीजर को देखा जो इसके साथ किया जा रहा था, तो वो भी क्लियर हो गया था। एयरपोर्ट स्टाफ ने ये कहा कि आमिर तुम्हारे नसीब में हाजिरी नहीं थी, ये सब अल्लाह की तरफ से हुआ है, घर जाओ और जाकर किसी और फ्लाइट की टिकट बुक करवाओ, फिर जा सकोगे। आमिर कहता है मैंने तो नियत कर रखी है, पूरा साल इंतजार करता रहा हूं इस दिन का, मैं हज पर जाकर रहूंगा। ईमान है उसका,
ارادہ ہے اس کا اتنا مضبوط ارادہ ہے. اس کے جواب میں اسٹاف کیا کہتا ہے once again, کیا تم پاگل ہو؟ جہاز تمہارا اڑ چکا, فلائی کر چکا, اب کسی اور فلائٹ کی ٹکٹ بک کرواؤ پھر تم جا سکو گے. سیکیورٹی کلیئرنس والے یہی جواب دیتے رہتے ہیں. عامر کیا کرتا ہے, جا کے ایئرپورٹ کے اوپر بیٹھ جاتا ہے. ظاہر ہے اپنے اللہ سے بات کر رہا ہے, دعا کر رہا ہے, نیت کر رہا ہے, یا اپنے آپ سے کیا باتیں کر رہا ہے یہ وہ جانے اور اس کا رب جانے. کچھ دیر کے بعد وہی جہاز جو فلائی کر جاتا ہے وہ کسی ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے واپس آتا ہے اور اسی ایئرپورٹ پر دوبارہ سے لینڈ کرتا ہے. جیسے عامر کو پتا لگتا ہے کہ وہی جہاز واپس آ گیا تو یہ فوراً سے دوبارہ سے جاتا ہے سٹاف کے پاس اور کہتا ہے کہ وہ جہاز کسی ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے واپس آ گیا, تو آپ ایسا کریں, آپ مجھے بٹھا دیں بیچ میں. پائلٹ کو جناب کہا جاتا ہے, لیکن پائلٹ آگے سے, کیپٹن آگے سے یہ کہتا ہے کہ چونکہ جہاز کا انجن سٹارٹ ہے میں ڈور اوپن نہیں کر سکتا. اب یہ جواب آ کے دیا جاتا ہے عامر کو کہ یہ اندر سے رپلائی آیا ہے, جس پر عامر کہتا ہے تم میرے ایمان کی طاقت کو نہیں سمجھتے اور نہیں سمجھ سکو گے. یہ جہاز کسی وجہ سے واپس آیا ہے. اللہ نے میرے نصیب میں اسی سال حج لکھا ہوا ہے, میں جا کے رہوں گا. سٹاف اگنور کر دیتا ہے, کیا یہ بولی جا رہا ہے, اگنور کر دیتے ہیں. جہاز جناب پھر سے فلائی کر گیا, چلا گیا. عامر پھر سے اسی ایئرپورٹ پر بیٹھا ہوا ہے اور پھر سے نہ جانے وہ اپنے رب سے کیا باتیں کر رہا ہے. ٹھیک 30 منٹس کے بعد, آدھے گھنٹے کے بعد واپس ایئرپورٹ پر یہی جہاز دوبارہ سے لینڈ کرتا ہے. اب یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے. پھر سے عامر وہیں بیٹھا ہوا ہے ایئرپورٹ پر اور پھر سے سٹاف کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے اب تو بٹھا دے اس جہاز میں, میری باتوں کو اگنور کرتے ہیں آپ لوگ. یہ جہاز مجھے بٹھائے بغیر مکہ مکرمہ تک نہیں پہنچ پائے گا, میری بات کو سمجھیں, نہیں اڑے گا, نہیں جا پائے گا. اب کی بار سٹاف کو وہاں پر یہ لگتا ہے اس کی بات میں کوئی نہ کوئی صداقت ہے, کوئی بات ضرور ہے جو اتنے کانفیڈنٹلی یہ کہہ رہے ہیں. اور کبھی ایسا ہوا نہیں کہ جہاز 2 مرتبہ واپس آ جائے, اور وہ بھی ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے. وہ کیا کرتے ہیں, وہ پائلٹ کو کہتے ہیں اپنے انجن کو سٹاپ کرو, بند کرو, جہاز کے دروازوں کو اوپن کرو, عامر پیسنجر کو بیچ میں بٹھاؤ. پائلٹ بھی یہ سوچنے لگتا ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہوا, میں کب سے جہاز اڑا رہا ہوں, لے جا رہا ہوں, کہ ٹیکنیکل ایشو ہوتا ہے, آدھے گھنٹے بعد جہاز پھر آتا ہے, پھر ٹیکنیکل ایشو ہوتا ہے اور پھر سے جہاز کو واپس آنا پڑتا ہے مجبوراً. خیر دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور عامر جا کر اپنی سیٹ کے اوپر بیٹھ جاتا ہے اور پھر جہاز فلائی کرتا ہے اور سیدھا حج کی جانب مکہ مکرمہ میں پرواز لے رہا ہے, اپنے سفر کو ختم کر رہا ہے, کم کر رہا ہے. اب کی بار کوئی ٹیکنیکل ایشو نہیں آتا, کوئی ٹیکنیکل فالٹ نہیں آتا. ایئرپورٹ کا سٹاف انتہائی خوشی کے ساتھ, جہاز میں بیٹھے پیسنجرز انتہائی خوشی کے ساتھ اس کے ساتھ سیلفیز, امیجز, پکچرز, یہ تمام چیزیں لیتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں. اور یہ خود بھی چہرے پر آپ اس کے دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی ایک چمک ہے, ایک امید ہے, ایک خوشی کا اظہار ہے, روشن چہرہ ہے, جیسے کہتے ہیں نا نورانی چہرہ, روشن چہرہ, وہ نظر آ رہا ہے بڑا کلیئر سا. جب یہ وہاں پہنچا تو انٹرنیشنل میڈیا نے اس کا نہ صرف ویلکم کیا بلکہ اس سے انٹرویو بھی لیا, اور انٹرویو کے دوران پوچھا کہ آپ کو کیسے پتا تھا کہ میرے بغیر یہ جہاز چل ہی نہیں سکتا؟ تو اس نے کہا کہ میں نے نیت کر رکھی تھی, میرے ایمان کی طاقت بہت مضبوط ہے ان جہازوں کے آگے, تو میں نے تو اسی سال حج کرنا تھا اور اپنے رب سے یہ وعدہ تھا میرا, یہ نیت تھی میری, اور میرے رب نے مجھے اسی سال اسی جہاز میں جو میرے بغیر 2 مرتبہ اڑا, اور تیسری مرتبہ جب میں بیٹھا تو میں اس اللہ کی زمین پر ہوں جس کا میں نے ارادہ, جس کی میں نے نیت پورے 1 سال سے کی ہوئی ہے. الحمدللہ معجزے واقعی ہوتے ہیں اور 2025 میں بھی ہوتے ہیں. تھینک یو.